अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त हम लोग मौजूद हैं फ़्रांस में कैलेस और बाई रोड ट्रैवल करके आए हैं। हॉलैंड से रास्ते में बेल्जियम क्रॉस किया है, इंग्लैंड जा रहे हैं बाई रोड। तो बाई रोड जाने के लिए मेरे पीछे गाड़ियाँ देख रहे हैं, ये सब गाड़ियाँ खड़ी हैं। ये बाई रोड हम लोग अभी शिप में जाएंगे, वो आप लोगों को बाद में दिखाएंगे, और फिर यहाँ से लंदन की तरफ ड्राइव करेंगे। तो रास्ते में वी लॉग का टाइम आ गया, तो मैंने सोचा कि ज़रा वी लॉग कर दें। दोस्तों, जो लोग इमरान खान को रिलीफ दिलवा रहे थे, इनके लिए खबर है कि नियाज़ी लंबे अरसे के लिए फंसे हैं और इनकी रहाई का नज़दीक कोई चांस नहीं है। लम्बा चौड़ा खान गया। कुछ लोग तो पहले रमज़ान में इमरान खान को रहा करा रहे थे और कुछ लोग बड़ी ईद से पहले रहा कराना चाहते थे, लेकिन फिर ये बता रहा हूँ कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला। दोनों के लिए बुरी खबर ये है कि दोनों ही इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं, जो उसके चाहने वाले हैं, जो उसके जाल में फंसे हुए हैं, उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। इमरान खान की चूंकि अदालत में साइफर में ज़मानत देना चाहती है, इसलिए इनका इंतज़ाम हो रहा है, क्योंकि इमरान खान के ख़िलाफ़ कई केसेस हैं जिनको अभी खोला ही नहीं गया। मतलब अभी ओके के अंदर सील पैक जो केसेस हैं ना, वो पड़े हुए हैं अभी तक, तो उनको अभी तक खोला नहीं गया। और वो जैसे जैसे खुलते जाएंगे, खान साहब जो हैं वो मज़ीद फंसते जाएंगे। तो इसलिए जो निकलने वाला जो चांस है ना, अगले 1-2 महीने में जो लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, उसको भूल जाएं। इमरान खान को नैब के एक और केस में तगड़ा कॉल अप नोटिस मिला है। इस केस को नैब रावलपिंडी ने तैयार किया है और ये केस भी तोशाखाना से मुतल्लक ही है। मसूफ के ख़िलाफ़ इस केस में तगड़ा रेफरेंस फाइल किया जाएगा, क्योंकि तोशाखाना में ही ऐसी चोरियां की हैं जो अभी तक खुलकर सामने नहीं आई। क्योंकि तोशाखाना में तो कुछ रह ही नहीं गया था। वहाँ पे तो अलमारियाँ, वहाँ पे तो ट्रंक, वहाँ पे संदूक हैं जी, वहाँ पर पेटियाँ जो भर भर के रखी हुई थी। कोई डरते हाथ नहीं लगाता था कि नहीं यार ये तोशाखाना है, हुकूमत का सामान है, मुख्तलिफ मुल्कों से मिला हुआ है और इसको कोई हाथ नहीं लगा सकता। कोई अगर एक आध घड़ी ले गया या कोई एक आध कोई चीज़ ले गया, वो भी डर के खौफ पैसे देकर, क्योंकि बाद में पता नहीं क्या होना है। लेकिन खान साहब ने तो डर ही कोनी सी, खौफ ही कोनी सी। खान साहब ने तो कम ने चुक के रखा। नैब ने इस केस में मुकदमा भी दर्ज कर लिया और इम्कान है कि इसमें गिरफ्तारी भी डाल दी जाएगी। दूसरी तरफ पीटीआई ने इस केस में रिलीफ के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया और इस रजू का मकसद यही है कि अदारों के खिलाफ इमरान खान साहब जो है ना, उनको रोका जाए कि जो इनके खिलाफ इस्तेसाब हो रहा है ना वो। लेकिन मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब वाली कहानी जो है ना, वो धोखा नहीं देना चाहिए। जो उनके फॉलोअर्स उनको सच्ची बात बतानी चाहिए कि खान साहब जो है ना, वो हर गुजरते दिन के साथ जो है ना, वो जब तक इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करने से नहीं हटेंगे, जब तक जो उनका असल मकसद है कि वो जो चाहते हैं कि खुदा ना करे इस पाकिस्तान को कोई नुकसान हो, जब तक वो इससे बाज नहीं आएंगे तब तक बात नहीं बनेगी। इमरान खान साहब वहीं पे रहेंगे और जो जुर्म किए हैं उनकी सज़ा भुगतने से पहले इमरान खान साहब बाहर भी नहीं आने वाले। इधर मियां नवाज शरीफ के चीन से वापस आने के बाद मामलात बहुत बेहतर हो रहे हैं। एक तो वो इसी माह भाग दौड़ संभाल रहे हैं और पार्टी की सदारत संभाल रहे हैं, बाकायदा पार्टी ऑफिस में बैठ रहे हैं। जैसे हम लोग कह रहे थे कि वो पार्टी ऑफिस में बैठें, अपने वर्करों से मिलें, अपने लीडरों को जो एक अजीब सी कशमकश हैं, कुछ इधर सोच रहे हैं, कुछ इधर सोच रहे हैं, हर कोई अपनी अपनी बयानबाजी कर रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए मियां साहब का दफ्तर में बैठना बहुत ज़रूरी है और तमाम ऐसे लोगों से मिलना ज़रूरी है। उनको दोबारा फिर बताना ज़रूरी है कि अगर हार गए हैं, अगर धोखा हो गया है, जिधर से भी हुआ है, ये कोई आखिरी दफ़ा नहीं है। दूसरी तरफ सियासी अमूर में भी अपना किरदार अदा करना चाह रहे हैं। मौलाना फजल रहमान के समधी गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने आज जाती उम्रा में मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज से बड़ी अहम मुलाकात की है। हाजी गुलाम अली मौलाना फजल रहमान के समधी हैं, ये बात अहम है। इसका मतलब है कि मौलाना ने संजीदा कोशिश की है, पैगाम रसानी हुई है, बर्फ़ पिघल रही है, क्योंकि मौलाना फजल रहमान को भी इस बात का अंदाज़ा है कि वो तहरीक इंसाफ के साथ किसी सूरत नहीं चल सकते। उनको सूट ही नवाज शरीफ करते हैं, इसलिए कोशिश हो रही है। बहरहाल नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट संजीदा है, तो इंशाल्लाह मौलाना साहब के साथ कोई ना कोई मसला हल कर लिया जाएगा। इधर शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म अपना एक अहम इख्तियार वजारतों को मुंतकिल कर दिया है। शहबाज शरीफ ने अपना एक और इख्तियार वज़ीरों, मशीरों और वज़राए मुमलकत को दिया है। वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ वजारतों और डिवीज़नों में प्रोफेशनल्स की तैनाती की तलाश हेड हंटिंग फर्म्स की खिदमत हासिल करने के लिए पॉलिसी की तरमीम कर दी है और तरमीम की मंजूरी वफाकी कबीना से सर्कुलेशन के ज़रिए ली जाएगी।
یعنی وزارتوں اور محکموں کو اگر کسی کی سروس لینی ہے تو وہ محتاج ہوتی تھی کہ وزیر اعظم صاحب اس کی منظوری دیں گے تو کام شروع ہوگا، لیکن اب وہ اختیار براہ راست ان کے پاس چلا گیا ہے اور اس سے کام میں تیزی آئے گی، کام جلد ہوگا۔ یہ تمام اختیارات عمران خان نے اپنے پاس رکھے ہوئے تھے، لیکن شہباز شریف صاحب جمہوری رویوں پر چلتے ہوئے جو ہیں وہ یہ تمام اختیارات جو ہیں وہ شفٹ کر رہے ہیں، کیونکہ اختیارات بانٹنے سے مجھے لگتا ہے کہ طاقت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی، اور سارے اختیارات جب کسی ایک بندے کے پاس ہوں گے تو اس سے طاقت کم ہوتی ہے، اس کے پاس وقت نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے، ایکسکیوز بہت زیادہ ہوں گی۔ لیکن جب یہ اختیارات ان لوگوں کے پاس چلے جائیں گے جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ بندہ ہمیں کون سا چاہیے، کہاں سے چاہیے، تو میرے خیال میں بہت آسانیاں پیدا ہوگی۔ تو شہباز شریف صاحب کا اس سے پہلے بھی اپنے کچھ اختیارات وہ نیچے دے چکے ہیں اور اب پھر دے چکے ہیں، تو میرے خیال میں یہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ آج 1 مئی ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے یوم مزدور ہے، مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، لیکن تمام مالک چھٹی پر ہیں، مزدور آج بھی کام پر ہوں گے۔ موضوع یہ بھی ہے کہ 9 مئی کو 1 سال مکمل ہو گیا، دوبارہ مئی آ چکا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا رویہ نہ بدل سکا۔ وہی دوبارہ ریاست پر حملوں کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ گنڈا پور تیاری کر رہا ہے، ریاست کو دھمکا رہا ہے، اور اس کی بڑی وجہ اب تک ان حملوں کو میں جو حملے ہوئے تھے، حملے کرنے والوں کو سزا نہیں دی گئی۔ ان کی سزاؤں کی راہ میں عدالتوں نے رکاوٹیں ڈال کر انہیں حوصلہ دیا، اب اسی حوصلے کو یہ لوگ استعمال کر رہے ہیں، دوبارہ ریاست پر حملہ کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ 9 مئی کے انتشاریوں کو ضرور کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ عدلیہ کی ہی بات کر رہے ہیں تو عدلیہ پاکستان کی معیشت میں کہیں نہ کہیں رکاوٹ ڈالتی ہے۔ 2700 ارب روپے کے ٹیکس سٹے آرڈر کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں، اور یہ سٹے آرڈر عدالتوں نے دیے ہوئے ہیں۔ کسی بھی بزنس مین کو FBR کا ٹیکس کے لیے نوٹس جاری ہوتا ہے، ٹیکس 10 کروڑ ہوتا ہے تو وہ وکیل کو 1 کروڑ روپے دے کر سٹے لیتا ہے۔ حکومت کو اس معاملے پر بھی قانون سازی کی جو ہے وہ میرے خیال میں اصلاحات کرنی چاہیے۔ 9 مئی پر سزائیں کتنی ضروری ہیں، ہم بار بار یہ بات کر کے تھک گئے ہیں، کیونکہ جب تک آپ 9 مئی والوں کو سزائیں نہیں دیں گے یہ ملک آگے نہیں جائے گا۔ لیکن ابھی ایک میں نے ویڈیو دیکھی سنم جاوید صاحبہ کی، جو کہ اس وقت سرگودا کی جیل میں ہیں، تیسرا بیان ویڈیو ان کا دیکھ چکا ہوں کہ وہ ویڈیو بیان جیل کے اندر سے ریکارڈ کروا رہی ہیں جہاں پر وہ قید ہیں۔ کیا یہ سہولت قیدیوں کو دی گئی ہے؟ اچھا، پھر وہ جو اپنا بیان ریکارڈ کرا رہی ہیں اس میں ان کا ٹوٹل فوکس، ان کی ٹوٹل جو اپنا وہ جو پروپیگنڈا کر رہی ہیں وہ مریم نواز کے خلاف کر رہے ہیں، حالانکہ اس وقت جس جرم میں وہ جیل میں ہیں، جن کی وجہ سے وہ جیل میں ہیں، اس سے مریم نواز کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ ریاست پر انہوں نے حملہ کیا ہے، ریاست کی وہ ملزم ہے، اور ریاست والے ہی ان کو اس وقت جیل میں رکھے ہوئے ہیں، لیکن ان کا پورا فوکس مریم نواز پر ہے۔ تو سوال یہاں پر پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ کر کون رہا ہے، یہ ہو کس کی وجہ سے رہا ہے؟ آپ ایک طرف تو ریاست 9 مئی والوں کو سزائیں نہیں دے رہے، سزائیں 9 مئی والوں کو نہیں دینا چاہتے، اور وہ اندر سے بیٹھ کر، جیل سے بیٹھ کر بیان ریکارڈ کروا رہے ہیں صوبے کی وزیر اعلیٰ کے خلاف، اور مسلسل ان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کے پیچھے کون ہے، نہ ان کو سزائیں ہونے دے رہے ہیں، اور جیل میں 5 سٹار کی سہولتیں بھی ان کو دے رہے ہیں، اور ان کو ویڈیو ریکارڈ کرنے کی اور سوشل میڈیا چلانے کی بھی سہولتیں دے رہی ہیں۔ اس کے پیچھے کون ہے، یہ سب کون کروا رہا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور پھر اگر آپ جمہوری حکومتوں کو نہیں چلنے دیں گے، ان شرپسندوں کو، ان دہشت گردوں کو جو اس وقت جیل میں 9 مئی کی دہشت گردی کی وجہ سے قید ہیں، اگر باہر لانا چاہتے ہیں، ان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ان کو چھوڑنا چاہتے ہیں، یا اندر سے ان کو جمہوریت کے لیے کوئی بم بنا کر باہر پیش کرنا چاہتے ہیں، لانا چاہتے ہیں، اور ان جمہوری لیڈروں کو جو اس وقت جمہوری حکومت ہے اس کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا رزلٹ آپ لوگ صرف چھوٹی سی 9 مئی دیکھی ہے۔ اور اگر یہ تجربہ کیا گیا دوبارہ، یا ایسا کچھ کیا گیا، تو سوچئے گا کہ 9 مئی کچھ بھی نہیں ہے، یہ کتنی بڑی طاقت سے آئیں گے۔ تو خدارا ہماری ہاتھ جوڑ کر اپیل ہے کہ ان 9 مئی کے دہشت گردوں کو سزائیں دیں، عبرت کا نشان بنائیں، تاکہ دوبارہ کوئی اس قسم کی جرت اور ہمت نہ کر سکے۔ ہوا چل رہی ہے، اگر آواز میں کچھ گڑبڑ ہو تو گزارا کر لیجئے گا۔ ابھی بس تھوڑی دیر کے بعد یہ گاڑیاں جو ہیں ساری جائیں گی، آپ کو دکھائیں گے۔ یہ گاڑیاں جاتے جاتے شپ میں چلی جائیں گی، اور شپ جو ہے وہ سمندر جو ہے وہ کراس کروائے گا، اور فرانس سے ہم لوگ جو ہے وہ انگلینڈ کی طرف جائیں گے۔
کیلس سے ڈوور تک جائیں گے اور پھر وہاں سے آگے لندن 1.5 گھنٹے کا رستہ ہے. آپ کو وہ والا ویلوگ بھی ضرور دکھائیں گے جو رستے میں ہم ریکارڈ کرتے جا رہے ہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں. خدا حافظ.